हालेलुया, हालेलुया। आप सब खुश हैं? खुदावंद आपको बरकत दे। खुदावंद आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। खुदावंद का फजल और उसकी सलामती हमेशा आप सबकी जिंदगियों पर ठहरी रहे। आज फिर हम कलाम मुकद्दस में से एंड टाइम्स के बारे में थोड़ा सा जानेंगे और आज का मैसेज थोड़ा मुख्तसर होगा 20 से 25 मिनट में, क्योंकि आज गिडियन संडे हैं और हमारे पास भाई सैमसन हैं, वो अपनी मिनिस्ट्री का भी हमें गिडियंस हम लोग वाकिफ़ हैं उनके बारे में। ऑलमोस्ट वो हमारे पास 5-6 साल से या इससे ज़्यादा अरसे से वो एक दफ़ा आते हैं और हम उनकी इस खिदमत के लिए भी शुक्रगुजार हैं और हम हमेशा इस खिदमत में कंट्रीब्यूट भी करते हैं। तो इबादत के बाद ज़रूर आप अपने अच्छे हदिये कलाम की छुपाई के लिए दे सकें ताकि ये कलाम बहुतों तक जो है वो पहुंच सके। और बहुत सी गवाहियाँ भी हम इसके बारे में सुनते हैं कि जब लोगों ने अंजील को पढ़ा तो उन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ खुदावंद के हजूर पेश कर दी। सो खुदावंद की शुक्रगुजारी हो। आज फिर हम एंड टाइम्स में से कुछ बातें खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे। तो एंड टाइम्स में मैसेज देना ये इतना आसान नहीं होता, ये थोड़ा डिफ़िकल्ट टास्क होता है। तो कहीं पे कुछ रह जाए तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि ऑलरेडी आप बहुत कुछ इसके बारे में जानते हैं। तो कलाम मुकद्दस में हम मत्ती रसूल की इंजील उसका 24 बाब उसकी 15 से 28 आयत तक कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे और हमारा मोस्ट जो फोकस होगा वो इसकी पहली आयत पर होगा। कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है, बस जब तुम उस उजाड़ने वाली मकरूह चीज़ को जिसका जिक्र दानियल नबी की मार्फत हुआ मुकद्दस मुकाम में खड़ा हुआ देखो, पढ़ने वाला समझ ले, तो जो यहूदिया में हों वो पहाड़ों पर भाग जाएं, जो कोठे पर हों वो अपने घर का असबाब लेने को नीचे ना उतरे, और जो खेत में हो वो अपना कपड़ा लेने को पीछे ना लौटे। मगर अफसोस उन पर जो उन दिनों में हामला हो और जो दूध पिलाती हो। बस दुआ करो कि तुमको झाड़ों में या सरबत के दिन भागना ना पड़े, क्योंकि उस वक्त ऐसी बड़ी मुसीबत होगी कि दुनिया के शुरू से न अब तक हुई न कभी होगी। और अगर वो दिन घटाए ना जाते तो कोई बशर ना बचता, मगर बरगसीदों की खातर वो दिन घटाए जाएंगे। उस वक्त अगर कोई तुमसे कहे कि देखो मसीह यहाँ है या वहाँ है, तो यकीन ना करना, क्योंकि झूठे मसीह और झूठे नबी उठ खड़े होंगे और ऐसे बड़े निशान और अजीब काम दिखाएंगे कि अगर मुमकिन हो तो बदगसीदों को भी गुमराह कर लेंगे। देखो मैंने पहले ही तुमसे कह दिया है। बस अगर वो तुमसे कहें कि देखो वो बियाबान में है तो बाहर ना जाना, या देखो वो कोठरियों में है तो यकीन ना करना, क्योंकि जैसे बिजली पूरब से कूद कर पश्चिम तक दिखाई देती है, वैसे ही इब्ने आदम का आना होगा। जहां मुर्दार है वहां गिद्ध जमा हो जाएंगे। आमीन आमीन। पिछले संडे भी हमने चंद बातें कलाम मुकद्दस में से सीखी और आज फिर हम खुदाम के कलाम में से मसीह के आने के बारे में, एंड टाइम्स के बारे में कि कैसे हालात होंगे, क्या वक्त होगा, कैसी सरकमस्टेंस होंगे, कैसी दुनिया में जो कुछ हो रहा होगा, उसके बारे में पहले से ही खुदा के कलाम में रकम किया गया है। और जब हम इसकी पहली आयत पढ़ते हैं 15वीं आयत, तो लिखा है, बस तुम उस उजाड़ने वाली मकरूह चीज़ को जिसका जिक्र दानियल नबी की मार्फत हुआ मुकद्दस मुकाम में खड़ा देखो, तो पढ़ने वाला समझ ले। बस जब तुम उस उजाड़ने वाली चीज, जब उसका जिक्र हो रहा है, तो इसका मतलब है पहले से इस्राएल के लोग या उस वक्त जो सुनने वाले थे वो इस बात का के बारे में जानते थे कि पहले भी कुछ ऐसा हो चुका है कि उजाड़ने वाली मकरूह चीज जिसका जिक्र दानियल नबी की मार्फत हुआ मुकद्दस मुकाम में खड़ा देखो। तो खुदावंद यीशु मसीह ने दानियल नबी का जिक्र किया है और दानियल नबी ने इसके बारे में प्रोफेसाइज किया है
اس نے پیشنگوئیاں کی ہیں کہ جو اینڈ ٹائم میں ہوگا کہ ہیکل کے اندر مقدس مقام کون سا ہے؟ ہیکل کا مقام ہے۔ اسرائیل کے لوگوں کے لیے سب سے مقدس مقام کون سا ہے؟ ہیکل، جہاں پر وہ کیا کرتے ہیں؟ خدا کی پرستش کرتے ہیں، خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم دانیل کی پروفیسیز کو دیکھیں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے ہیکل کے اندر کچھ ایسا ہو چکا ہے جس کی طرف مسیح نے اشارہ کیا ہے۔ اجاڑنے والی، جب تم اس اجاڑنے والی مکروہ چیز کو جس کا ذکر دانیل کی معرفت ہوا ہے مقدس مقام میں کھڑا دیکھو تو پڑھنے والا سمجھ لے۔ یہ 168 BC میں انطاکس ایپیفینیس، یہ ایک گریک، جب گریک کا بڑا زور و شورا تھا اور ہم نے اسکندر اعظم کے بارے میں بھی سنا، اس ٹائم میں پیلسٹائن میں جو ان کا ڈپٹی منسٹر یا جو وہاں پر گورنر کرتا تھا اس کا نام انطاکس تھا، اور وہ اس نے وہاں پر ایک قربان گاہ ہیکل کے اندر بنائی تھی، اور اس نے وہاں پر زیوس جو ان کا دیوتا ہے جس کو وہ مانتے ہیں، ان کا سب سے بڑا، گریک کا جو سب سے بڑا دیوتا ہے، اس کے لیے اس نے وہ قربان گاہ جو تھی وہ بنائی تھی، اور پھر اس پر اس نے سور کی قربانی جو تھی وہ چڑھائی تھی۔ اسرائیل اس سے واقف تھے، وہ مکروہ چیز، سور جو ہے وہ اسرائیل کے لیے کیا ہے؟ اچھا جانور ہے؟ کیسا جانور ہے؟ ناپاک جانور۔ خداوند کے کلام کی، اس کے خداوند کے کلام میں اس کے بارے میں مرقوم ہے، لکھا ہے، اور یہ جو ہے 168 BC میں یہ ہو چکا ہے۔ خداوند یسوع مسیح اس کا حوالہ دے رہے ہیں، اور دانیل نے پہلے بھی اس کی کیا کی ہے؟ پیشنگوئیاں کی ہیں، وہ بھی ہم کلام مقدس میں سے دیکھیں گے، لیکن یہ 168 BC میں مسیح کے آنے سے 168 سال پہلے، تقریباً 168 نہیں، 134 35 یا 32 سال بنے گے، کیونکہ یہ ڈاؤن ورڈ آ رہا ہے، یہ زیرو کی طرف واپس آ رہا ہے۔ تو مسیح کے آنے سے کتنے سال پہلے؟ 130-32 سال پہلے انطاکس نے وہاں پر کیا کیا؟ زیوس کے لیے وہاں پر کیا بنائی، کیونکہ اس وقت پیلسٹائن میں، یروشلم میں کن کی حکومت تھی؟ گریکس وہاں پر حکومت کر رہے تھے، تو اس نے جو مقدس مقام تھا وہاں پر کیا بنائے؟ ایک قربان گاہ بنائی، اس کے لیے؟ اپنے دیوتا کے لیے، زیوس کے لیے، اور اس پر اس نے کون سی قربانی کی؟ سور کی قربانی کی۔ اور مسیح اس کا ذکر کرتے ہیں، جب تم اس اجاڑنے والی مکروہ چیز کو دیکھو، خدا کے گھر کو ناپاک کر دیا، خدا کے گھر کو کیا کیا گیا؟ ناپاک کیا گیا۔ تو مسیح ذکر کرتے ہیں کہ جب تم ایسا ہوتے ہوئے دیکھو تو یہ ہوگا۔ جب ہم اینٹی کرائسٹ کے دور کی بات کرتے ہیں اور خاص 7 سال کے ذکر کی بات کرتے ہیں، جس میں 3.5 سال جو ہے وہ امن کے ہیں، اور پھر 3.5 سال جو ہے وہ کس کے ہیں؟ دکھوں کے، تکلیفوں کے، مشکلوں کے سال ہیں، اور کہتے ہیں دنیا کے شروع سے پہلے کبھی بھی ایسی مصیبت نہیں۔ اسرائیل کو بہت سی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا ہے، اس نے بہت سی مصیبتیں سہی ہیں، لیکن اینڈ ٹائم میں جو مصیبت وہاں پر برپا ہوگی اور دنیا میں برپا ہوگی، اس کا پہلے اس کی کوئی مثال جو ہے وہ نہیں ملتی ہے۔ وہ کہتا ہے پڑھنے والا سمجھ لے کہ وقت آ گیا ہے، مسیح آنے والا ہے۔ حالات جو ابھی بھی دنیا کے حالات جو ہیں، جنگ ایک برپا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ کوئی بیچ میں آ کر کوئی ایسا کام کرے کہ صلح کرائے، اور پھر وہ خود ہی قابض ہو جائے، اور 3.5 سال بڑے آرام سے ہوں، اور پھر 3.5 سال بہت ہی مشکل ہوں۔ کچھ لوگ پری ریپچر کا بھی ذکر کرتے ہیں، اور کچھ پوسٹ ریپچر کا۔ ریپچر کا مطلب کہ اٹھایا جانا، کلیسیا کا اٹھایا جانا ہے۔ کچھ کا خیال ہے، یہ 2 خیال جو ہیں وہ پیش کیے جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں
یہ جو دور ہے یہ ریپچر ہو جائے گا، اس کے بعد کا دور ہے. لیکن کچھ جو لوگ ہیں وہ اس کے ساتھ ہیں کہ کلیسیا دکھوں میں سے، مشکلوں میں سے گزرے گی. وہ پوسٹ ریپچر کا ذکر کرتے ہیں اور اس کے بعد مسیح کا آنا ہوگا. کلام میں بہت سی آیات بھی اس کے بارے میں ملتی ہیں کہ جو آخر تک برداشت کرے گا وہی زندگی کا کیا پائے گا؟ تاج پائے گا. اور کلیسیا شروع سے ہی جو ہے وہ آسان زندگی کلیسیا کی نہیں رہی، بلکہ اب تھوڑی آسان ہے، لیکن آسان یہ پھر بھی نہیں رہے گی. سو ہمیں اس چیز پر غور کرنا ہے کہ بہت سے لوگ کہیں گے مسیح یہاں ہے، وہاں ہے، ادھر آؤ ادھر آؤ، میں دکھاتا ہوں یہ ہو رہا ہے. خداوند کہتے ہیں کہ تم ان کا یقین نہ کرنا، کیونکہ جیسے بجلی پورب سے کوند کر پچھم تک دکھائی دیتی ہے ویسے ہی ابن آدم کا آنا ہوگا. ابن آدم کون ہے؟ ہاللیلویا. آپ ادھر ہی ابن آدم کون ہے؟ یسوع مسیح. یسوع مسیح کون ہے؟ خدا کا بیٹا، ہمارا منجی، ہمارا نجات دہندہ، ہمیں چھڑانے والا. اس کے آنے کا ٹائم ہے. میں اگر زیادہ دور نہ جاؤں تو 2014 کا ہی ذکر کروں، جب پریزیڈنٹ اوباما کی گورنمنٹ تھی اور جب پوپ اعظم نے وہاں پر کیا تھا، دورہ کیا تھا امریکہ کا، اور وہاں پر ایک سروس جو ہے وہ کی گئی تھی کہ تمام مذاہب کو اکٹھا کر کے ایک ہی سروس جو ہے وہ کی گئی تھی. اور یہ بھی مائٹ بھی کہہ لیں ون ریلیجن ایجنڈے کے بارے میں بھی شاید آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ یہ بھی پریکٹس ہونے کے لیے جو ہے وہ لوگ اس کی بھی بات جو ہے وہ کر رہے ہیں. اور وہاں پر اس بات کے لیے بات کی گئی کہ کیوں نہ ہو کہ ہم دنیا کا ایک ہی مذہب بنا دیں. یہ جو دہشت گردی ہے، یہ جو مشکل ہے، یہ جو لوگ مذہب کے لیے، خدا کے لیے ایک دوسرے کو مار رہے ہیں تاکہ اس کا خاتمہ ہو جائے. میرا خیال ہے کہ جب 7 سال کا دور یہ شروع ہوگا، جب اینٹی کرائسٹ آئے گا اور وہ امن کے شہزادے کے طور پر آئے گا، میں امن کرواتا ہوں، تو اس وقت میرا خیال ہے ون ریلیجن ایجنڈا بھی جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا جائے گا کہ سب کا ایک ہی مذہب ہوگا. لیکن جو خدا کے لوگ ہیں وہ اس کو کیا کریں گے؟ سمجھ جائیں گے. جو خدا کے لوگ ہوں گے وہ اس کو انڈرسٹینڈ کریں گے، کیونکہ خدا کے کلام میں احکامات جو ہیں بڑے واضح ہیں. وہ کہتا ہے پڑھنے والا سمجھ لے. گمراہی بھی ہوگی، برگشتگی بھی ہوگی، بے دینی بھی ہوگی. اگر آج کا دور ہم دیکھیں، اتنی ترقی کے باوجود گمراہی، بے دینی اور برگشتگی کا دور ہے. اور یہ چیزیں کہاں پر جا رہی ہیں؟ عروج پر جا رہی ہیں. بچے ماں باپ کی نہیں سنتے. ماں باپ کے کیا ہے؟ مخالف ہے. لاسٹ پیسج میں بھی، پچھلے سنڈے بھی ہم نے اس پر بات کی تھی. سو ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ ہوگا، جب اینٹی کرائسٹ یا حیوان اور بہت ساری باتیں اس کے بارے میں مکاشفہ میں بھی کہی گئی ہیں، ڈینیل نے بھی کہی ہیں. آئیے ہم ڈینیل میں سے اس پروفیسی کو دیکھتے ہیں اور ہم اس کا 9 باب اس کی 24 سے 27 آیت کو دیکھیں گے اور ضرور اس کو ہم خدا کے کلام میں سے پڑھیں گے. جی بھائی یوشیا پلیز. کلام مقدس میں لکھا ہوا ہے، دانیل 9 باب اس کی 24 سے 27 آیت. تیرے لوگوں اور تیرے مقدس شہر کے لیے 70 ہفتے مقرر کیے گئے کہ خطا کاری اور گناہ کا خاتمہ ہو جائے، بدکرداری کا کفارہ دیا جائے، ابدی راست بازی قائم ہو، رویا و نبوت پر مہر ہو اور پاک ترین مقام ممسوح کیا جائے. پس تو معلوم کر اور سمجھ لے کہ یروشلم کی بحالی اور تعمیر کا حکم صادر ہونے سے ممسوح فرما روا تک 7 ہفتے اور 62 ہفتے ہوں گے. تب پھر بازار تعمیر کیے جائیں گے اور فصیل بنائی جائے گی، مگر مصیبت کے ایام میں اور 62 ہفتوں کے بعد وہ ممسوح قتل کیا جائے گا اور اس کا کچھ نہ رہے گا. اور ایک بادشاہ آئے گا جس کے لوگ شہر اور مقدس کو مسمار کریں گے، اور اس کا انجام گویا طوفان کے ساتھ ہوگا اور آخر تک لڑائی رہے گی. بربادی مقرر ہو چکی ہے اور وہ 1 ہفتے کے لیے بہتوں سے عہد قائم کرے گا اور نصف ہفتہ میں ذبیحہ اور ہدیہ موقوف کرے گا اور فصیلوں پر اجاڑنے والی مکروہات رکھی جائیں گی، یہاں تک کہ بربادی کمال کو پہنچ جائے گی. اور وہ بلاد جو مقرر کی گئی ہے
उस उजाड़ने वाले पर वाक़या होगी। आमीन। ये प्रोफेसी, इसका क्राइस्ट जो है वो क्या कर रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं। एक और प्रोफेसी, डैनियल में बहुत सी प्रोफेसीज हैं, लेकिन 12 बाब उसकी हम 11 आज भी कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है, और जिस वक़्त से दायमी कुर्बानी मौकूफ़ की जाएगी और वो उजाड़ने वाली मकरूह चीज़ नस्ब की जाएगी, 1290 दिन होंगे। आमीन। 1290 दिन, 1290 दिन जब आप कैलकुलेट करते हैं तो ये तकरीबन 3.5 साल जो है वो बनते हैं। और 3.5 साल जो है वो अमन के होंगे। ये फरमान आएगा, वो सबसे अहद करेगा, वो सारी चीज़ों को सेटल करेगा। और फिर ये भी जिक्र है कि वो हैकल के अंदर क्या करेगा, एक अपना बुत नस्ब करेगा और वो कहेगा यही खुदा है। और फिर दोबारा से कुर्बानगाह पे वो वैसी ही कुर्बानियाँ जैसे ज़्यूस के लिए की गई थी वैसी ही कुर्बानियाँ चढ़ाएगा। और उसके बाद मुसीबत का दौर शुरू हो जाएगा, क्योंकि जब खुदा के लोग इसको देखेंगे, जो खुदा के कलाम को समझते हैं, जानते हैं, वो इसका क्या करेंगे, इनकार करेंगे, मुखालफत होगी। और फिर आप जानते हैं कि फिर उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए फौजें भी होंगी, लोग भी होंगे, और बहुत मुश्किल दौर होगा। और खुदा इसी का ही क्या कर रहे हैं, जिक्र कर रहे हैं। अगर हम मुकाशफा में से देखें, मैं 3 हवाले आपको लिखा देता हूँ, आप जरूर घर जाकर पढ़िए। हैवान का जिक्र है, एंटी क्राइस्ट का जिक्र है। मुकाशफा 13 बाब उसकी पहली 10 आयत, मुकाशफा 17 बाब उसकी 3 आयत, और मुकाशफा 17 बाब उसकी 8 से 16 आयत, 19 बाब और उसकी 19 और 20 आयत, और फिर 20 बाब और उसकी 10 आयत, इसमें हैवान का जिक्र है। अगर हम इसको पढ़ सके मुकाशफा के इस हवाले को, ओके, हम देखते हैं कि इस दौर में जब एंटी क्राइस्ट ज़ाहिर होगा तो कोई भी खैर की जो बात है वो नहीं होगी। सलामती 3.5 साल बड़ी सलामती होगी, लोग मिलजुल कर रहेंगे। लेकिन जब ये ज़ाहिर हो जाए, इसका 13 चैप्टर जरा निकालिए, मुकाशफा का चैप्टर 13। ये कैलकुलेशन जो अभी हमने डैनियल में पढ़े, इसके लिए हम एक अलग मैसेज कैलकुलेशंस पे जो दौर का जिक्र है, 3.5 साल 62 हफ्ते और दूसरी चीजें, इस पर हम बात करेंगे। एक अलग पैगाम उस पर जो है वो शेयर करेंगे। इसकी 15 आयत से 13 बाब उसकी 15 आयत से 15 से 17 पढ़िएगा। और उसे उस हैवान के बुत में रूह फूंकने का इख्तियार दिया गया, ताकि वो हैवान का बुत बोले भी, और जितने लोग उस हैवान के बुत की परस्तिश ना करें उनको कत्ल भी कराए। और उसने सब छोटे बड़ों, दौलतमंदों और गरीबों, आज़ादों और गुलामों के दाहिने हाथ या उनके माथे पर एक एक छाप करा दी, ताकि उसके सिवा जिस पर निशान यानी उस हैवान का नाम या उसके नाम का अदद हो और कोई खरीदो फरोख्त ना कर सके। हिकमत का ये मौका है, जो समझ रखता है वो इस हैवान का अदद गिन ले, क्योंकि वो आदमी का अदद है और उसका अदद 666 है। आमीन। 666 के बारे में तो बहुत कुछ जो है वो लोग बात करते हैं। और इस चैप्टर में 13 में 2 हैवानों का जिक्र है, और ये एक हैवान जो है ये दूसरे हैवान में जब उसको मार दिया जाएगा, उस पर रूह फूंकेगा, उसके बुत में जान आ जाएगी, और फिर सबको ये कहा जाएगा कि इसकी क्या करें, प्रस्तिश करें। सबको क्या कहा जाएगा, इसकी क्या करें, प्रस्तिश करें। जब ज़्यूस का बुत वहां पर नस्ब किया गया और उसकी कुर्बानगाह बनाई गई, उस पर कुर्बानी की गई, तो क्या कहा गया कि खुदा की कुर्बानियों को उससे क्या कर दिया गया, उससे चेंज कर दिया गया। और यहाँ पर भी हमें जिक्र मिलता है कि उस बुत में जो है वो रूह फूंकेगा और हैवान का बुत बोलेगा। जितने लोग उस हैवान के बुत की प्रस्तिश ना करें उनको क्या कराया जाएगा, कत्ल कराया जाएगा। जो इनकार करेंगे कि ये खुदा के कलाम के मुनाफी है, ये नहीं हो सकता, खुदा ऐसा नहीं कर सकता,
خدا کے لیے یہ نہیں ہے. خدا کے کلام میں اس کی پرستش کے لیے کچھ اور لکھا ہے، لیکن یہ زبردستی انسانوں پر تمام دنیا میں اس کو کیا کیا جائے گا؟ امپلیمنٹ کیا جائے گا. اور جو اس کے پیروکار ہوں گے ان کو ایک چھاپ دے دی جائے گی، ایک کارڈ دے دیا جائے گا. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ہر ایک چیز ڈیجیٹل ہو رہی ہے. آپ کا پیسہ پلاسٹک منی میں کیا ہو رہا ہے؟ کنورٹ ہو رہا ہے. آپ یہ ٹھیپے روپیے یہ یوز نہیں کریں گے. آنے والے وقت میں کیا ہوگا؟ آپ کے پاس ایک کارڈ ہوگا. شاید وہ کارڈ لینا ہی آپ کے لیے مشکل ہو جائے جب آپ کے پاس 666 والی وہ پنچ نہیں ہوگا، وہ مور نہیں ہوگی، تو آپ کو کوئی بھی جو ہے وہ کوئی یہاں پر لکھا ہے اور اس کے نام کا عدد ہوگا اور کوئی خرید و فروخت نہ. جس کے پاس وہ عدد نہیں ہوگا وہ کوئی خرید و فروخت نہیں. آپ اپنی نیسیسٹیز نہیں لے سکیں گے، آپ اپنی ضروری چیزیں نہیں خرید پائیں گے، کیونکہ آپ کے پاس حیوان کا عدد نہیں ہوگا. اور جو کمپرومائز کر لیں گے، جو لے لیں گے، جو کہیں گے چلو ٹھیک ہے اس دنیا میں رہنا ہے، چلو جی چلنا ہے، ایسے چلتا ہے. ہم بہت کچھ اس دنیا میں رہتے ہوئے سوچتے ہیں، کرتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں چلو جی دنیا میں چل رہے ہیں، ہم بھی یہی کرتے ہیں. موسٹلی جو پرسیپشن آج کل دنیا کے اندر ہے، یہ دنیا میں یہی چل رہا ہے جی بھائی ہم نے یہی کرنا ہے. ہم نے خدا کے کلام کو سمجھنا ہے، جاننا ہے. خدا کا کلام کیا کہتا ہے، خدا کا کلام کیا ڈیمانڈ کرتا ہے، اس کی کیا خواہش ہے، خدا کیا چاہتا ہے. ہم نے اس کو کیا کرنا ہے؟ انڈرسٹینڈ کرنا ہے. اور لکھا ہے جو حیوان کی چھاپ نہیں لے گا وہ جویں کہتے ہیں نہیں برادری جدا حکا پانی بند ہو گیا. حکا پانی بند سمجھتے ہو؟ کتنے لوگ سمجھتے ہیں؟ جس کے ساتھ برادری کوئی تعلق نہیں رکھتی. بس یہ حکا پانی بند ہے سارے جگہ ہوتے نہیں سکتا. تو ایسے ہی ہوگا. بہت سارے لوگ ایڈمائر، لکھا کلام کے اندر لکھا ہے جو ایماندار ہیں وہ بھی کیا ہو جائیں گے؟ گمراہ ہو جائیں گے. اور یہی وقت ہوگا کہ ہم اپنے آپ کو ثابت کریں کہ ہم کس کے لوگ ہیں؟ خدا کے لوگ ہیں. اور خدا کے لوگ بچ جائیں گے. ہاللیلویا. خدا کے لوگ بچ جائیں گے. دنیا میں رہنا اور دنیا کا اینڈ، یہاں پہ ہر ایک چیز یاد رکھیے ٹیمپریری ہے. کچھ بھی یہاں پر جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. بلڈنگز ٹیمپریری ہے، لوگ ٹیمپریری ہے، ٹیکنالوجی ٹیمپریری ہے. جو کچھ بھی آپ اس زمین پر ہے وہ سب کیا ہے؟ ٹیمپریری ہے. کچھ بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہے. ہماری لائف کا ایک جو ہے یہ ایک اس کا اینڈ ہونا ہے. اگر ہم ایماندار ہو کر جئیں گے تو دنیا میں شاید ہم خسارے میں رہیں، لیکن ہم ہمیشہ کی زندگی کے کیا ہوں گے؟ وارث ہوں گے. مسیح نے کہا جان دینے تک وفادار رہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا. جب ہم میتھیو چیپٹر 24 پڑھتے ہیں اور خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو بتا رہے ہیں اینڈ ٹائمز کے بارے میں، اپنے آنے کے بارے میں، اس دنیا کے اخیر کے بارے میں، اخیر زمانہ کے بارے میں، تو وہ بات کرتے ہیں کہ یہ ڈینیل نبی کی پروفیسی کو بھی انہوں نے جو ہے وہ بتایا کہ پڑھنے والا سمجھ لے آلریڈی پروفیسائز جو ہے وہ کیا گیا ہے کہ آخری دور میں ایسا ہوگا. اور جب ہم ڈینیل چیپٹر 9 کی پڑھ وہ کہتے ہیں بربادی کیا ہو چکی ہے؟ مقرر ہو چکی ہے. اس دنیا نے اینڈ کی طرف جانا ہے، ختم ہونا ہے. سب کچھ، ساری نبوتیں، ساری پیش گوئیاں جو کلام مقدس میں کی گئی ہیں یہ کیا ہوں گی؟ پوری ہوں گی. اور جب ہم پڑھتے ہیں کہ اس وقت حالات کیسے ہوں گے تو لکھا ہے اس کی 16ویں ہے تو جو یہودیہ میں ہوں وہ پہاڑوں پر چڑھ جائیں. پہاڑوں پہ چڑھ جانا کیا ہوتا تھا کہ جب وہ جدل ہوتا تھا تو لوگ پہاڑوں پر کیا لینے کے لیے جاتے تھے؟ پناہ لینے کے لیے چلے جاتے تھے. پہاڑ اونچی جگہ ہے، وہاں پر کیا ہے؟ غاریں ہیں، کچھ ایسی اچھی جگہ ہے جہاں پہ لوگ چھپ سکتے ہیں، ہائڈ ہو سکتے ہیں. تو کہتا ہے جو یہودیہ میں ہے وہ پہاڑوں پر بھاگ جائیں، جو کوٹھوں پر ہوں وہ اپنے گھر سباب لینے کو نیچے نہ اتریں. یعنی کہ اپنا مال اکٹھا کریں، اپنی جان بچانے کے لیے کدھر کو جائیں؟ پہاڑوں کی طرف چلے جائیں. جو کھیت میں ہوں وہ اپنا کپڑا لینے کو پیچھے نہ لوٹیں. مگر افسوس ان پر جو ان دنوں میں حاملہ ہوں اور دودھ پلاتی ہوں. پس دعا کرو، پس دعا کرو. اس کا مطلب ہے یہ ہونا ہے. یسوع مسیح کہہ رہے ہیں پس کیا کرو؟ دعا کرو. ان دنوں کا آنا جو ہے وہ ضروری ہے. پس دعا کرو کہ تم کو جاڑوں میں، جاڑوں کیا ہے؟ سردی میں، یا سبت کے دن
भागना न पड़े। सब्बत का दिन इसराइल के लोगों के लिए नहायत मुकद्दस दिन है, जिसमें वो कुछ भी बदनी मेहनत का काम जो है वो नहीं करते। और खुदा का हुक्म भी है कि तू सब्बत का दिन क्या रखना, पाक रखना, और इसमें कोई काम काज, कोई कारोबार ना करना। तो मसीह कह रहे हैं कि दुआ करो कि जाड़ों में वो वक्त ना आए कि मौसम की मार भी ना पड़ रही हो और सब्बत का दिन भी ना हो, जब मजहबी तौर से तुम्हें क्या करना है, तुमने आराम करना है, तुम्हारे आराम का टाइम है। क्योंकि उस वक्त ऐसी बड़ी मुसीबत होगी कि दुनिया के शुरू से ना अब तक हुई ना कभी होगी। ऐसी बड़ी मुसीबत इसराइल ने असीरियों का सामना किया है। असीरियों से बड़ी कोई, कैद से बड़ी कोई, बेगार काम से बड़ी कोई मुसीबत नहीं होती जो इंसान देख सकता है। लेकिन मसीह जिक्र करता है कि उस वक्त ऐसी बड़ी मुसीबत होगी कि दुनिया के शुरू से न अब तक हुई ना कभी होगी, और अगर वो दिन घटाए ना जाते तो कोई बशर ना बचता, मगर बरगजीदों की खातर वो दिन घटाए जाएंगे। बरगजीदों की खातर वो दिन क्या होंगे, घटाए जाएंगे। और खुदा बरगजीदों का क्या रखता है, ख्याल रखता है। मुसीबत सहनी पड़ेगी, दुख सहना पड़ेगा। जब हम उस टाइम में होंगे तो कभी भी अपने ईमान का इनकार ना कीजिए, कभी भी अपने मसीहा का इनकार ना कीजिए, कभी भी कंप्रोमाइज ना हो जाए, कभी भी हैवान की छाप ना अपने ऊपर ले ले। अगर हैवान की छाप ले लेंगे दुनिया में तो कुछ जो है आपको मिल जाएगा, थोड़ा सा आपका फायदा हो जाएगा, लेकिन आखिर में खुदावंद कहेगा मैं तुझे नहीं जानता। जब मसीहा आएगा तो वो फिर क्या कहेगा, मैं तुझे नहीं जानता। अगर आज के दौर की बात करें, अभी के दौर की बात करें, बहुत सारे लोग अपनी आइडेंटिटी को छुपा लेते हैं जब दूसरे मज़हब में जाते हैं। हमारे हालात इतने अच्छे नहीं हैं, हम ईमान के का अगर देखें तो इतना स्ट्रांगली क्रिश्चियन फेथ जो है वो लोग जो है वो इसकी एप्लीकेशन नहीं करते, इसको अप्लाई नहीं करते। बाज़ औक़ात हमें जॉब्स लेनी है, हम अपने नाम जो है बाज़ औक़ात हम छुपा लेते हैं, और फिर कहते हैं यार तुझे दसिया नहीं, तुझे क्रिश्चियन हो, अजी का तुझे पूछे नहीं। इसलिए जब कभी जाएं तो पहले ही उन्हें बताएं वी आर क्रिश्चियन, वी आर बिलीवर्स, हम मसीह पर क्या रखते हैं, ईमान रखते हैं। और ये प्रैक्टिस हम इस मुआशरे में तो ये प्रैक्टिस कर सकते हैं, और ये प्रैक्टिस आप करते रहेंगे तो इन द एंड टाइम अगर हम एंटी क्राइस्ट के टाइम में जिंदा हुए तो फिर भी हम मसीह का इनकार नहीं करेंगे, फिर भी हम ईमानदार के तौर पर क्या करेंगे, जिंदगी बसर करेंगे। उस वक्त अगर कोई तुमसे कहे कि देखो मसीह यहाँ है या वहाँ है तो यकीन ना करना, क्योंकि झूठे मसीह और झूठे नबी उठ खड़े होंगे और ऐसे बड़े निशान और अजीब काम दिखाएंगे। अगर मुमकिन हो तो बरगजीदों को भी गुमराह कर लें। देखो मैंने पहले ही तुमसे कह दिया है, बस अगर वो तुमसे कहें कि देखो वो बियाबान में है तो बाहर ना जाना, देखो वो कोठड़ियों में है तो यकीन ना करना, क्योंकि जैसे बिजली पूरब से कूद कर पश्चिम तक दिखाई देती है वैसे ही इब्ने आदम का आना होगा। इब्ने आदम आए, उसने आना है, उसने आना है। जब खुदा यीशु मसीह सौत फरमा रहे थे तो उसके शिगिर्द वहां पर देख रहे थे तो लिखा है वहां पर फरिश्तों ने उन्हें क्या कहा, जिस तरह तुम मसीह को जाते हुए देखते हो वैसे ही ये वापस आएगा। और जब आप आगे इसको पढ़ते हैं तो लिखा है वो मुकर्रब फरिश्ते और बड़ी आवाज के साथ आएगा और हर कोई उसे देखेगा, और हर कोई उसे देखेगा। हालेलुया। हम कंप्रोमाइज ना हो, हम खुदा के कलाम और कभी भी कंप्रोमाइज ना हो। जैसा खुदा का कलाम है हम उसको माने, जान देने तक वफादार रहे तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। जान देने तक वफादार रहे तो मैं तुझे जिंदगी का ताज पाने में इंटरेस्टेड है। सारे कितने लोग इंटरेस्टेड है जिंदगी का ताज पाने? हालेलुया। जरा बामा ता करो, सारे इंटरेस्टेड है जिंदगी का ताज पाने में, तो फिर कभी कंप्रोमाइज ना हो।
खुदा के कलाम को पढ़ें। पढ़ने वाला समझ ले। मुश्किल दौर है, मुश्किल होगी, शायद हफ्ते में एक दफा खाना मिले, शायद बहुत मुश्किल हो, आपके पास सब कुछ हो, शायद उस वक्त आप कुछ भी परचेज ना कर पाए, लेकिन हम ईमानदारों की जिंदगी जिए और खुदा के कलाम के मुताबिक जिए। ये जो कुछ खुदा के कलाम में लिखा गया ये होना है, हमारे जीते ही हो दे या हमारे बाद हो, ये जरूर होगा। लेकिन हमने अपने टाइम में, अपनी जिंदगी में हमेशा खुदावन को ग्लोरीफाई करना है, उसे ही जलाल देना है, उसके ही हुक्मों को मानना है, उसकी ही सिताइश करनी है, उसकी ही बंदगी करनी है, उसके ही गीत गाने हैं, उसके साथ ही जुड़े रहना है, क्योंकि उसने अपना जान का फिदिया हमारे लिए दिया है। हालेलुया। और बस खुदावंद आपको बरकत बख्शे। आइए अपने सरों को खुदावंद के हुजूर झुकाएंगे और दुआ करेंगे। भाई अफजाल आएंगे और दुआ में रहनुमाई करेंगे और इसके बाद हम अपनी ऑफरिंग